अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहा ये हमारी बख्शिश है, चाहो तो एहसान करो, चाहो तो छोड़ो, तुमसे कुछ हिसाब नहीं। और बेशक इनके लिए हमारे यहाँ करीब और उम्दा मकाम है। जब उन्होंने घोड़ों को छोड़ दिया तो अल्लाह ताला ने इसके बदले में इनको हवा अता की जो चलने में तेज और बड़ी ताकतवर थी, और इसमें कोई मुशक्कत नहीं थी। वो आपके हुक्म से जहाँ चाहते चली जाती। आपके तख्त अगर लकड़ी का बना हुआ था, लेकिन ज़रूरत हर चीज़ इनमें आ जाती थी। मसलन तामीर शुदा इमारतें, महलात, खैमे, साजो सामान, ऊँट, घोड़े, साजो सामान, इंसान, जिन, चरिंद, परिंद वगैरह सब। जब आप सफ़र का इरादा करते या सैर तफरी का, या किसी बादशाह से जंग का प्रोग्राम होता, या किसी इलाके में दुश्मनों से खबरदार आजमा होना होता, तो मज़कूरा ज़रूरत की तमाम अशिया तख्त पर रख लेते। फिर हवा को हुक्म देते, वो नरमी से तख्त को आहिस्ता आहिस्ता चलाती। और अगर तेज़ रफ्तारी से चलना होता तो तेज़ हवा का हुक्म देते तो वो इसको तेज़ रफ्तारी से ले जाती। और आप जिस जगह चाहते उड़ते फिरते। आप दिन के आगाज़ में बैतुल मुक़द्दस से रवाना होते तो हवा आपको एक माह की मुसाफत पर वाक़ शहर अस्तर में पहुँचा देती। आप वहाँ दिन के आखिरी हिस्से तक ठहरे रहते। फिर हवा आपको बैतुल मुक़द्दस ले आती, जैसे कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वली सुलेमान रेहा गुदुवा हा शहरुन शकूर, सूरह सबा आयत नंबर 12 से 13। और हवा को हमने सुलेमान के ताबा कर रखा था। इसकी सुबह की मंजिल 1 महीने की राह होती और शाम की मंजिल भी 1 माह की राह होती। और इनके लिए हमने तांबे का चश्मा बना दिया था। और जिनों में ऐसे थे जो इनके परवरदिगार के हुक्म से इनके आगे काम करते थे। और जो कोई इनमें से हमारे हुक्म से फिरेगा, इसको हम जहन्नम की आग का पता चुकाएंगे। और वो जो चाहते हुए बनाते, यानी किले और मुजस्समे और बड़े बड़े लवण जैसे तालाब और देते हैं जो एक ही जगह रखी। अब आप लोगों ने सुना होगा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो तख्त था वो हवाओं में उड़ता और उसको हवाओं में उड़ाने वाला, उस पर बैठने वाला वो तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे। लेकिन किसके हुक्म से उड़ता था? वो अल्लाह ताला के हुक्म से था। अल्लाह ताला ने जब उन्होंने अपने घोड़े छोड़े तो घोड़ों की जगह अल्लाह ताला ने उसको हवा दी जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से उड़ती थी। आज भी हम अगर किसी जानवर को या किसी परिंदे को या किसी वर्गी मखलूक को कुछ कहते हैं तो वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम ही देते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। ए आल दाऊद, शुक्र के तौर पर काम करो और मेरे बंदों में शुक्र करने वाले थोड़े ही हैं। हज़रत हसन बसरा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आप सुबह को दमिश्क से चलते और अस्तहर मकाम पर ठहर कर नाश्ता करते, वहाँ से शाम को चलते और काबुल में रात गुजारते। दमिश्क अस्तर और अस्तर से काबुल के दरमियान 1 माह की मसाफत थी। पहले लोग घोड़ों में ही सफ़र करते थे और उनको महीनों सालों लगते थे कहीं आने जाने में। अब अल्लाह ताला ने जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को तख्त, फिर उसके बाद हवा, तो आप लोग खुद अंदाज़ा लगाओ कि उस दौरान भी तकरीबन 1 माह का अर्सा लगता था एक शहर से दूसरे शहर जाने। इब्न कसीर कहते हैं कि अस्ताहर का इलाका जिन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए बनाया था और ये पुरानी मुमलिकत तुर्क का ठिकाना था। इसी तरह दूसरे शहर भी थे, मसलन कदमर, बैतुल मुक़द्दस, बाब जेरो और बाब बरीद, जो दोनों दमिश्क हैं, और दीगर कई इलाके जिन्होंने बनाए थे। ये सब इलाके हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए जिन्नातों ने बनाए थे, जहाँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ठहराव करते थे। अब हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, मुजाहिद, कतादा, अकरमा रज़ियल्लाहु अन्हा और दीगर अहले इल्म की राय है कि कतर से मुराद नया है। हज़रत कतादा फरमाते हैं कि ये मुल्क यमन में था और अल्लाह ताला ने आपके लिए इसको जारी किया था। हज़रत सदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इसे 3 दिन जारी किया था और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तामीराती ज़रूरियात के लिए इसको जमा कर लिया था। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिनों में से कुछ इसके सामने काम करते थे और इनमें से जो हमारे हुक्म से सरताबी करेगा हम इसे बढ़ती हुई आग का मजा चुकाएंगे। यानी अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए काम करने वाले जो कामत बनाए थे वो थकते नहीं थे और अताक से मुंह मोड़ते नहीं थे, और जो इनके हुक्म से इन अफराद करता इन्हें सजा देते। आपके लिए खूबसूरत इमारतें और सदर मकाम बनाते और दीवारों में सूरतें खरीदते। इनकी शरीयत में तस्वीरें बनाना जायज़ होगा, लेकिन हमारी शरीयत में तस्वीरें बनाना जायज़ नहीं। वफ़ाक़ का मायने हज़रत इब्न अब्बास ने तलाक की तरह तक किया है, और इनसे एक कौल ये भी है कि वो हौस की तरह होते थे। अल्लाह ताला ने भी यही कहा है। इस लिहाज से अजवाब जाबिया की जमा है और इसे से मुराद वो हौज़ है जिसमें पानी जमा किया जाता है। अब आले मुगलिक पर बड़ा प्याला आता है, जैसे इराक़ शेख का हौज़ पानी से लबालब
پر ہوتا ہے۔ اب قدور الراسیات سے مراد بڑی بڑی دیگیں ہیں۔ یہ بڑی بڑی دیگیں، ایک آپ لوگوں کو واقعہ یاد ہوگا حضرت سلیمان علیہ السلام کا، جو انہوں نے ایک دعوت کی تھی جس میں بڑی بڑی دیگیں تھیں، اور ان کی دعوت کسی نے کی تھی جو وہ مچھلی سمندر سے نکل کے آئی تھی اور وہ سارا کھانا کھا گئی۔ اب یہ واقعہ کیا ہے کیا نہیں ہے، یہ انشاءاللہ تعالی ہم ابھی جاری رکھیں گے، کیونکہ بس یہ مختصر سی اب میری ویڈیو رہ گئی ہے۔ آج اس کو ویڈیو کو فائنل کریں گے، اور پھر انشاءاللہ تعالی کل حضرت داؤد علیہ السلام جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے والد محترم تھے، ان کے بارے میں ہم لوگ پڑھیں گے، سنیں گے، دیکھیں گے۔ جو اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتی تھی، حضرت اکرمہ، مجاہد اور دیگر اہل علم اللہ کے یعنی معنی کیا ہے، یہ سارا اطمینان کیونکہ کھانا کھلانے اور انسانوں اور جاندار مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے لیے تھا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے آل داؤد شکر کے طور پر کام کرو اور میرے بندوں میں سے تھوڑے ہی شکر گزار ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور شیاطین ہم عمارت بنانے والے اور غوطہ خور کو تباہ کر دیا تھا، اور کچھ اور بیڑیوں میں جکڑے ہوئے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے کچھ جنات کو تو تعمیرات کے کام کرنے کے لیے ان کو مسخر کر دیا تھا، اور کچھ سمندروں میں غوطہ لگانے کے لیے تابع کیا تاکہ وہاں سے ہیرے اور موتی نکالے جو صرف وہاں سمندر سے ہی مل سکتے تھے، اور جو جن آپ کی نافرمانی کرتے آپ ان کو دو دو کر کے بیڑیوں میں جمع کر دیتے۔ یہ تمام چیزیں اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے تابع اور مسخر کر دی۔ حقیقت میں یہ اسی بادشاہت کا حصہ ہے جو آپ کے بعد کسی کے لائق نہ تھی، اور آپ نے اس سے پہلے ایسی حکومت کسی کو نہ ملی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کے ایک سرکش جن اچانک میرے سامنے آیا تاکہ وہ میری نماز خراب کر دے، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اس پر قدرت دی تو میں نے اسے پکڑ لیا۔ پھر میں نے اسے مسجد کے ایک ستون کے ساتھ باندھنے کا ارادہ کیا تاکہ تم صبح وہ سب اسے دیکھ لیتے۔ پھر میں نے اپنے بھائی سلیمان علیہ السلام کی دعا یاد کی کہ اے میرے رب، مجھے ایسی بادشاہ عنایت کر جو میرے بعد کسی کے لائق نہ ہو۔ پھر میں نے اسے ذلیل کر کے چھوڑ دیا۔ اس روایت کو امام مسلم نے شبہ سے بیان کیا ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں۔ حضرت ابو الدار بیان فرماتے ہیں کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے تو ہم نے سنا کہ آپ فرما رہے تھے کہ میں اللہ کے ساتھ تجھ سے پناہ میں آتا ہوں، اس پر اللہ کی لعنت کرتا ہوں، اور یہ الفاظ آپ نے 3 بار فرمائے اور اپنا ہاتھ پھیلایا گویا کہ آپ کوئی چیز پکڑ رہے ہیں۔ جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو ہم لوگوں نے عرض کی، یا رسول اللہ، ہم نے آپ کو آج کچھ پڑھتے ہوئے سنا ہے جو اس سے پہلے آپ نے کبھی نہیں پڑھا، اور ہم نے آپ کو اپنا ہاتھ پھیلاتے ہوئے دیکھا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ کا دشمن ابلیس آپ کا چھوڑا لیتا آیا تاکہ وہ میرے پر مارے، تو میں نے 3 بار تعوذ پڑھا۔ پھر میں نے کہا کہ میں تجھ پر اللہ کی مکمل لعنت بھیجتا ہوں۔ وہ 3 دفعہ کہنے پر بھی پیچھے نہ ہٹا تو میں نے اسے پکڑنے کا ارادہ کر لیا۔ اللہ کی قسم، اگر میرے بھائی سلیمان کی دعا نہ ہوتی تو صبح تک وہ بندہ ہوتا اور اہل مدینہ کے بچے اس کے ساتھ کھیلتے۔ اسی طرح امام نسائی نے بھی محمد بن سلمہ سے یہ روایت کی ہے، فرماتے ہیں میں نے عطا بن یزید الشیخ کو دیکھا کہ کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے، میں اس کے آگے سے گزرنے لگا۔ اس نے مجھے روکا اور مجھ سے بیان کیا کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے بیان کیا ہے کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے لگے، میں نے آپ کے پیچھے تھا، آپ کو رات میں شبہ پڑھا۔ جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو فرمانے لگے کہ کاش مجھے اور ابلیس کو تم دیکھتے کہ میں نے اسے اپنے ہاتھ کے ساتھ پکڑا اور اس کی گردن کو دباتا گیا، یہاں تک کہ میں نے اپنی 2 انگلیوں انگوٹھا اور 7 والی انگلی کے درمیان میں اس کے لاب کی ٹھنڈک محسوس کی۔ اگر میرے بھائی حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا نہ ہوتی تو مسجد کے ستونوں میں سے ایک ستون کے ساتھ بندھا ہوا اور اجازت دیں، اللہ حافظ۔